नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। सियासत टीवी के खुसूसी प्रोग्राम ख़ास खबरें में आपका खैर मकदम है। मैं मोहम्मद रियाज अहमद और मेरे साथ सैयद इस्माइल ज़बीउल्लाह। अस्सलाम वालेकुम। बहरहाल नाज़रीन, जहाँ तक खबरों का सवाल है, आपको बता दें कि किस तरह आलमी सतह पर एक बेचैनी का माहौल पाया जाता है। और हद तो ये है कि अमेरिका ऐसा लगता है कि सारी दुनिया का ठेका लिया हुआ है और इस मामले में इसराइल उसकी भरपूर मदद कर रहा है। अब आप देखें तो हकीकत में देखा जाए तो इसराइल और अमेरिका दुनिया के अमन को तबाह ताराज कर रहे हैं, गारत कर रहे हैं, बर्बाद कर रहे हैं। तो बहरहाल आप अंदाज़ा कीजिए कि अमेरिका वेनेज़ुएला के बहाने अब ईरान को निशाना बना रहा है। और निशाना बनाने का मकसद यही है कि ईरान को तबाह ताराज कर दिया जाए, ईरान को सफ़े हस्ती से मिटा दिया जाए, ईरान को मुख्तलिफ मुल्कों में तकसीम कर दिया जाए, ईरान का शिराज़ा बिखरा जाए। ये अमेरिका का मकसद है। लेकिन आपको बता दूं कि अमेरिका अब ये कहा जा रहा है कि खुद वहाँ पर ट्रंप के खिलाफ बहुत ज़्यादा बेचैनी पाई जाती है और अमेरिका का शिराज़ा बिखर सकता है। और वो कैसे बिखर सकता है हम आपको इस प्रोग्राम में बताएंगे। लेकिन जहाँ तक अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप का सवाल है, डोनाल्ड ट्रंप के अजीब व गरीब फैसले, गैर दानिशमंदाना फैसलों के नतीजे में अमेरिकी अवाम काफ़ी परेशान हो गई है, अमेरिका बदनाम हो गया है। और आप अंदाज़ा कीजिए कि उसकी बदनामी का ये हाल है कि अब तमाम ममालिक हो सकता है कि अमेरिका के खिलाफ उठ खड़े हों। और इस मामले में चीन तमाम ममालिक की जो अमेरिका मुखालिफ हैं उनकी क़ियादत कर सकता है। वैसे भी नाज़रीन, अब जो ताज़ा खबर है, आप अंदाज़ा कीजिए कि डोनाल्ड ट्रंप के गैर दानिशमंदाना फैसले जो मैंने कहा है उससे आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि उन्होंने क्या किया है। वैसे भी उनका हर फैसला गैर दानिशमंदाना होता है, लेकिन आज का जो फैसला है, उन्होंने जो ऐलान किया है कि अगर ईरान के साथ जो ममालिक तिजारत करेंगे उन पर 25% टैरिफ आयद किया जाएगा। तो आप समझिए कि कम अज कम 122 ममालिक जो हैं वो ईरान के साथ तिजारत करते हैं। तो क्या 122 ममालिक पर अब ट्रंप 25% टैरिफ आयद करेंगे? ये एक अहम सवाल है। और उन्होंने वाज़ेह तौर पर कह दिया है कि इस ऐलान का, इस हुक्म का इतलाक फौरी अमल के साथ होगा, यानी नाफिजुल अमल होगा, फौरी नाफिजुल अमल होगा। तो आपको बता दूं कि अगर बड़े बड़े जो ममालिक हैं जो ईरान के साथ तिजारत करते हैं उनमें चाइना सरफहरिस्त है और मुत्तहिदा अरब इमारात है, साथ ही तुर्की आप देखेंगे, इराक देखेंगे, फिर इंडिया यानी हिंदुस्तान को भी देखेंगे। फिर आपको बता दें कि रशिया, जर्मनी, साउथ कोरिया, जापान भी ईरान के साथ ज़बरदस्त तिजारत करते हैं। अब इन तमाम ममालिक पर अगर 25% टैरिफ आयद कर दिया जाए तो फिर आप अंदाज़ा कीजिए कि मुल्क का या हिंदुस्तान यानी सारी दुनिया का क्या हाल होगा। ऐसे में आपको बता दूं कि जहाँ तक हिंदुस्तान का सवाल है, हिंदुस्तान ने जो 2025 के पहले 10 माह में ईरान के साथ जो तिजारत की थी वो तकरीबन 1.34 या 39 अरब डॉलर्स की रही है। और हिंदुस्तान जो ईरान को भेजता है, ख़ासतौर पर बासमती चावल है, फिर आप देखेंगे कि फल है, सब्जियां हैं और अद्वियात हैं, ड्रग्स वगैरह, वो ईरान को रवाना करता है। अगर आप तुर्की की बात करते हैं तो आप तुर्की को आपको बता दूं कि जो एक्सपोर्ट है वो तकरीबन 5.8 बिलियन डॉलर्स है और इंपोर्ट्स जो है 6.1 बिलियन डॉलर्स है। लेकिन चीन 22 बिलियन डॉलर की बाहिमी तिजारत करता है ईरान के साथ। और चीन ने वाज़ेह तौर पर कहा है कि इस तरह की बेवकूफ़ी जो ट्रंप इंतजामिया कर रहा है वो सिवाय अमन को नुकसान पहुंचाने के और कुछ नहीं कर सकता। और उन्होंने ये भी कहा है, चीनी तर्जुमान ने ये वाज़ेह तौर पर कह दिया है कि अमेरिका के इक़दामात सारी दुनिया में बेचैनी का बायस बन रहे हैं और अमेरिका के इक़दामात को हम कबूल नहीं करेंगे। और हम एक इक़्तिदार आला है, हमारी अपनी सालिमियत है, हम आहंगी है और उसे हम तबाह होने नहीं देंगे और दुनिया का जो ऑर्डर है वो चेंज होने नहीं देंगे। अमेरिका चाहता है कि दुनिया का जो वर्ल्ड ऑर्डर है दुनिया का यानी उसे यानी बदल दिया जाए। लेकिन चीन इस तरह की कोशिशों की मजम्मत करता है और चीन इस तरह की कोशिशों की तायद व हिमायत नहीं करता। और चीन ने वाज़ेह तौर पर मजम्मत भी की है और कहा है कि ट्रंप इंतज़ामिया अपने इख्तियारात का बेजा इस्तेमाल कर रहा है और उसे इस तरह की रविश तर्क कर देनी चाहिए, इस तरह की जो उनका रवैया है वो तर्क कर देना चाहिए, ये यानी चीन ने कहा है। और आपको ये बता दूं कि दूसरी तरफ ये भी खबर आ रही है कि अमरीकी जो सदर है वो ईरान पर हमला करने की पूरी तैयारी कर रहे हैं। लेकिन ईरानी अवाम जाग गए हैं। और आपको ये बता दें कि ईरान में कल जिस तरह का प्रो गवर्नमेंट मज़ाहिरा हुआ है, मुख्तलिफ शहरों में रैलियाँ निकाली गई हैं, बेमिसाल रैलियाँ निकाली गई थी और उससे आलमी इदारों को एक देखने का मौका मिला कि ईरानी जो हुकूमत है उसकी तायद व हिमायत में अवाम बाहर निकल खड़े हुए हैं। जबकि जो फसाद
برپا کرنے والے عناصر ہیں ان کی تعداد بہت کم ہے. تو بہرحال ایران میں یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ ان لوگوں کو پھانسیاں دی جا رہی ہے جو موساد سے تعلق رکھتے ہیں اور موساد کے ایجنٹس کے طور پر کام کر رہے ہیں, امریکہ اور اسرائیل کے اشارے پر کام کر رہے ہیں. اب ان کی خیر نہیں ہے اور وہ پکڑے جاتے ہیں. تو امریکہ کو بھی یہی اندازہ ہو گیا کہ حالیہ عرصے کے دوران عراق سے کچھ موساد کے ایجنٹس داخل ہو رہے تھے, انہیں گرفتار کر لیا گیا کہ ان کی تعداد 40 بتائی جاتی ہے, اور ان 40 کا کیا حشر ہوا ہوگا اور موساد کے ساتھ ایران کیا حشر کرتا آپ کو اچھی طرح اندازہ ہوگا. تو بہرحال امریکی صدر کچھ بھی کر لیں لیکن ایرانی عوام نے اب نعرے لگانا شروع کر دیا ہے, مرگ امریکہ, ڈیڈ ٹو امریکہ, امریکہ مرد آباد کے نعرے وہاں پر لگائے جا رہے ہیں. اور آپ کو یہ بتا دوں کہ ایران کے جو سپریم لیڈر ہے, رہبر اعلیٰ ہے آیت اللہ علی خامنہئی نے واضح طور پر کہا ہے کہ امریکہ کو اپنے مسائل پر توجہ دینی چاہیے. اور آپ اچھی طرح جانتے ہیں کہ کس طرح امیگرنٹ عہدیداروں نے خاتون کا قتل کر دیا تھا, گولی مار دی تھی, اور اب آپ اندازہ کیجئے کہ نیو یارک سے لے کر کئی شہروں میں احتجاج پھوٹ پڑا ہے. اور ہو سکتا ہے کہ آنے والے دنوں میں جو غیر دانشمندانہ فیصلے ٹرمپ کر رہے ہیں, بے وقوفی کے جو فیصلے ہو رہے ہیں, اس کے خلاف ان کو امپیچمنٹ کا بھی سامنا کرنا پڑے گا. تو بہرحال ہم چلتے ہیں ہمارے ساتھی سید اسماعیل ذبیحہ کی طرف اور پوچھتے ہیں کہ امریکہ نے جو منصوبے بنائے ہیں, کیا ایران کے عوام نے ان منصوبوں کو اپنے احتجاجی مظاہروں کے ذریعے ناکام کر دیا ہے؟ یقیناً ایک بہت بڑی ایک خبر ایران سے یہ نکل کر آئی ہے. ریاض صاحب آپ کو بتا دو, مجموعی طور پر 649 لوگ جو ہے مظاہروں میں مارے گئے ہیں. جی جی جی, یہ پروپیگنڈا ہے شاید میں سمجھتا ہوں. نہیں, اخبارات مختلف اخبارات کی خبر ہے, نیوز پورٹل کی خبر ہے. ممکن ہے کہ جیسا کہ آپ نے کہا موساد کے جو لیڈران ہیں, موساد کے جو ایجنٹ ہیں, ان میں بڑی تعداد انہی کی ہوگی مارے جانے والوں میں, یہ بھی ہو سکتا ہے. تو اب وہ خبر کو جو ذرائع ابلاغ کے ذریعے ہم تک پہنچی ہے, ہم آپ تک پہنچا رہے ہیں, تو اس کو تو جس طریقے سے ہمیں پیش کرنا ہے. جیسا کہ آپ نے جو کہا کہ جو موافق حکومت کی حمایت پہ جو نعرے ہیں, اس کے بعد سے امریکہ بوکھلاہٹ کا شکار ہو گیا ہے. ہم مسلسل دیکھ رہے ہیں کہ اس کے بعد جو بیانات ڈونالڈ ٹرمپ کے آ رہے ہیں, ایران میں جس قسم کے حکومت موافق احتجاج شروع ہوئے, مظاہرے شروع ہوئے, ان مظاہروں کے بعد جس طریقے کا عالمی ذرائع ابلاغ کا, خاص طور پر امریکہ کا جو رویہ ہے, وہ اچانک سے تبدیل ہو گیا ہے. آپ نے 25% زائد محصولات کا جو حوالہ دیا, اس میں زائد کے لفظ کو شاید آپ سمجھتے ہیں کہ میں سمجھتا ہوں کہ آپ نے وہ کہا نہیں. یہ جو 25% جو محصولات ہے, وہ محصولات جو ہے پہلے سے جو عائد محصولات ہے, اس میں 25% زائد اضافے کے ساتھ جو ہے ڈونالڈ ٹرمپ نے یہ بات کہی ہے کہ جو بھی ایران سے معاہدہ کرے گا, ایران سے تجارت کرے گا, ان پر مزید 25% محصولات عائد کیے جائیں گے. دیکھیے, محصولات کے حوالے سے محصولات کی دھمکی دے کر مسلسل یہ جو ساؤتھ ایشیائی ممالک کو جو ہے مسلسل ڈونالڈ ٹرمپ ڈرا رہے ہیں, دھمکا رہے ہیں. پتہ نہیں انہیں کس بات کا گمان ہے کہ کیا ہندوستانی ہو یا پھر ساؤتھ ایشیائی ممالک کو محصولات سے ڈر جائیں گے. دیکھیے, امریکہ میں جو زیادہ تر بیشتر جو درآمدات اور برآمدات کا معاملہ ہے, وہ ہندوستانی اشیاء جات پر جو ہے منحصر ہے. آپ نے وہاں پر کوکونٹ آئل کی اگر قیمت 5 اگر پینس سے بڑھا کر اگر $5 کر دی ہے, تو فرق کچھ نہیں پڑتا. دیکھیے, آپ کے پاس جو سٹاک ہے, وہ سٹاک رک جائے گا وہاں پر. ہندوستان پر یقیناً اس کی معیشت کا اس کا اثر پڑ رہا ہے کہ بار بار محصولات کی دھمکی. ایسا وہ ایک دولت مند آدمی کے ہاتھ میں اگر پیسہ آ جائے تو وہ لوگوں کو ڈراتا ہے, غریب لوگوں کو ڈراتا ہے. دیکھیے آپ, جیسا پیسے ہیں, میں تیرے کو پیسے نہیں دوں گا, میں تیری مدد نہیں کروں گا. اس طریقے کی اوجھی حرکت جو ہے وہ ڈونالڈ ٹرمپ سے سرزد ہو رہی ہے. ڈونالڈ ٹرمپ امریکہ کے اندر, جیسا کہ رہبر معظم کی آپ نے بات کہی ہے, رہبر اعلیٰ آیت علی خامنہئی نے جو بات کہی کہ امریکہ کو چاہیے کہ اپنے داخلی معاملات پر نظر رکھے. داخلی معاملات میں جس طریقے کا نشیب و فرادر امپیچمنٹ کی آپ نے بات کہی, کانگریس نے بہت سارے فیصلوں کو تبدیل کر دیا. ماضی میں جو لائے گئے تھے, H1B ویزا کے متعلق جو فیس ٹیرف جو بنائی گئی تھی, فیس بنائی گئی تھی, اس پر جو ہے سپریم کورٹ جو ہے امریکہ کا, اس نے توقف لگا دیا. موقف بدلتا گیا.
ایک فیصلہ ڈونلڈ ٹرمپ کی کابینہ کی جانب سے آیا, کانگریس نے اس کو مسترد کر دیا اور پھر عدالت سے رجوع ہوئے, عدالت میں جو ہے جھوکا تو موقوف کر دیا. تو یہاں پر جو فیصلے اندرونی سطح پر ٹرمپ لے رہے ہیں اس میں انہیں ہار ہو رہی ہے. اب بیرونی سطح پر اگر داخلی خارجی سطح پر اگر ایران کو دیکھیے, ایران کو محض اسی لیے نشانہ بنایا جا رہا ہے کہ کیونکہ اسرائیل کے لیے سب سے بڑا خطرہ جو ہے وہ ایران کو سمجھا جاتا ہے. جی بہرحال ناظرین آپ کو بتا دوں کہ صدام حسین کو پہلے اسرائیل کے لیے خطرہ سمجھا جاتا تھا, اور پھر آپ نے دیکھا کہ ماس ڈسٹرکشن کے جو ہتھیاروں کا جھوٹا پروپیگنڈا کیا, جھوٹا بہانہ بنایا گیا, اور آپ نے دیکھا کہ کس طرح صدام حسین کی حکومت کو زوال سے دوچار کیا گیا, اور اس کے بعد آپ نے سارے علاقے میں تباہی و بربادی دیکھی جس کا سلسلہ اب بھی جاری ہے. لیکن جہاں تک ایران کا سوال ہے تو آپ کو 2022 کی ایک رپورٹ کے بارے میں بتاتا ہوں کہ 2022 میں ایک رپورٹ منظر عام پر آئی تھی جس میں بتایا گیا تھا کہ دنیا کے 147 ممالک ایران کے ساتھ تجارت کرتے ہیں, تو اب امریکہ کن کن ملکوں پر 25% ٹیکس عائد کرے گا. اب اندازہ کیجئے, ہو سکتا ہے کہ ہندوستان پہلے سے ہی ڈرا ہوا ہے امریکہ سے, خاص طور پر وزیر اعظم نریندر مودی, لیکن ہمیں ڈرنے کی کوئی ضرورت نہیں تھی. اس کے باوجود بھی ہمارے وزیر اعظم نریندر مودی کوئی بات ہی نہیں کرتے, منہ نہیں کھولتے, اور یہ ببانگ دہل ہم کہہ سکتے ہیں کہ وہ خاموشی اختیار کیے ہوئے ہیں, مجرمانہ خاموشی ہے. آپ جواب کیوں نہیں دیتے؟ آپ اندازہ کیجئے کہ ڈونلڈ ٹرمپ نے 81 مرتبہ 81 مرتبہ, کوئی معمولی بات نہیں ہے, مسلسل وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ میں نے ہندوستان اور پاکستان کی جنگ رکائی ہے, لیکن وزیر اعظم کچھ نہیں کہتے, وزارت خارجہ کہتا ہے. تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ آپ کو فوراً اٹھنا چاہیے. امریکی صدر جو جھوٹ بول رہے ہیں, دروغگوئی کا سہارا لے رہے ہیں, اور جس طرح کی غنڈہ گردی کر رہے ہیں, جس طرح کی دادا گیری کر رہے ہیں, اس کے خلاف آواز تو بلند کرنی چاہیے آپ کو. آپ کوئی معمولی ملک کے وزیر اعظم نہیں ہے, ہندوستان ہے. اور زبیر صاحب میں آپ کو بتاتا ہوں, امریکہ کے جو ہندوستان جو کنزیومر مارکیٹ ہے, آپ امریکہ کے جو نامزد سفیر ہیں, ٹرمپ کے دوست ہیں جارج گور, انہوں نے واضح طور پر کہا ہے کہ ہندوستان ایک بہت بڑا کنزیومر مارکیٹ ہے اور اسے ہم نظر انداز نہیں کر سکتے, اور سب سے پہلے اہمیت دیگر ملکوں کی بنسبت ہم ہندوستان کو دیتے ہیں. لیکن آپ کو بتا دوں کہ امریکہ کی کئی چیزیں, کم از کم 80 اشیاء ہندوستان میں فروخت ہوتی ہیں, جس میں چاکلیٹ سے لے کر آپ کیڈبری وغیرہ دیکھیں گے, اس سے لے کر سافٹ ڈرنک سے لے کر آپ یہ بھی دیکھیں گے کہ کتنے الیکٹرانکس آئٹمس وغیرہ امریکہ کے فروخت ہوتے ہیں. اگر ہندوستانی وہ لینا بند کر دیں گے تو کوئی پریشانی نہیں ہوگی, بلکہ امریکہ کو الٹا نقصان ہوگا. مودی جی اس کے بارے میں کچھ معلوم ہی نہیں ہے ایسا لگتا ہے, اور یہ کہتے ہیں تجارتی معاہدہ کی کوئی ضرورت نہیں ہے, آپ دوسرے ممالک سے تجارتی معاہدہ کیجئے. اور اس کے جو ٹیرفز کی بات کر رہے ہیں, تو اب ایسا لگتا ہے کہ ڈونلڈ ٹرمپ کا نام تبدیل کر کے ٹیرفز ٹرمپ رکھ دینا چاہیے, کیونکہ ٹی یہ جو ہوگا تو یہ صحیح ان کا نام ہوگا, کیونکہ ایک پاگل انسان کی طرح, ایک جنونی انسان کی طرح, ایک سنکی, ایک سائیکولوجیکلی یعنی افیکٹڈ جو لوگ ہوتے ہیں, ان کی طرح ڈونلڈ ٹرمپ عجیب و غریب اعلان کر رہے ہیں اور کہہ رہے ہیں کہ میں اگر انہیں ایسا کرے گا تو میں اس پر ٹیرف عائد کروں گا, میں ایسا کرے گا تو اس پر یہ کروں گا, وہ کروں گا. ارے بھائی, آپ دادا گیری کرنے کی ضرورت نہیں ہے. یہ آزاد دنیا ہے, اور اس میں لبرل دنیا میں آپ کو یہ حق نہیں پہنچتا کہ کسی ملک پر جا کر آپ حملہ کریں. ارے آپ وینیزویلا سمجھ رہے ہیں ایران کو. یہ اور ایک بات ریاض صاحب, یہ ڈونلڈ ٹرمپ مستقل طور پر صدر نہیں ہے امریکہ کے, آج تخت پہ ہے, کل تخت پہ آ سکتے ہیں. 3 سال کے لیے آپ صدر ہیں, اور پھر یہ آخری میں آدھے, اس کے بعد وہ دوبارہ صدارتی الیکشن لڑ نہیں سکتے. امریکی قوانین اور امریکی لاس کے مطابق, اس کے آئین کے مطابق دوسری مرتبہ سے تیسری مرتبہ آپ مقابلہ نہیں کر سکتے. آپ جب آپ نہیں کر سکتے تو آپ اپنے جانے کے وہ ساتھ ساتھ, جیسا دیکھیے کہ ایک سنکی حکمران جو ہے, جب اس کا اقتدار ختم ہوتا ہے تو ملک کی تباہی کے دہانے پر, ملک کو تباہی کے دہانے پر چھوڑ کر جاتا ہے. 2 سنکی حکمرانوں کا آپ حال دیکھ لیں, دونوں سنکی حکمران جو ہیں ملک کو تباہی کے دہانے پر لے جا رہے ہیں, دونوں ملک کو تباہی کی طرف لے جا رہے ہیں. آپ نے کہا ہندوستان, یہ ہندوستان بالکل خوفزدہ نہیں ہے, وزیر اعظم نریندر مودی خوفزدہ ہے. جس طریقے سے پین ڈرائیو بتا کر ممتا بینرجی ڈرا رہی ہے مغربی بنگال میں امت شاہ کو, ایسا لگ رہا ہے کہ ڈونلڈ ٹرمپ بھی کچھ پین ڈرائیو بتا کر وزیر اعظم نریندر مودی کو بار بار دھمکا رہے ہیں. بالکل ناظرین, بہرحال ناظرین آپ کو بتا دوں کہ جہاں تک امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کا سوال ہے, جیسا کہ سید اسماعیل ذبیح اللہ نے بھی کہا ہے کہ اب 3 سال ان کے باقی رہ گئے ہیں, لیکن مجھے تو ایسا لگتا ہے کہ 3 سال نہیں, کچھ بہت کم عرصہ ان کا باقی رہ گیا ہے. ہو سکتا ہے کہ امریکی ہی ان کو انجام تک پہنچا دیں گے, ایسا ہی لگتا ہے, کیونکہ امریکہ کو انہوں نے بدنام کر دیا ہے. امریکی
पॉलिसी को उलट पुलट करके रख दिया है। अमेरिका जो अब सुपर पावर का जो तस्वुर था अमेरिका के बारे में, अब तमाम ममालिक अब उसे गुंडागर्दी कहने लगे हैं। तो कहने का मतलब ये है कि ये ईरान को वेनेजुएला समझ चुके हैं, लेकिन ईरान वेनेजुएला नहीं होता कि आप रात में जाएं और ख्वाबगाह में दाखिल हो जाएं, सदर के उनकी अहलिया को उठा लें और सदर को उठा लें। ये ईरान है, और ईरान में अगर आप जाएंगे तो मैं समझता हूं कि अमेरिका के लिए हलाकत इंतजार कर रही है। डोनाल्ड ट्रंप का इमेज पूरी तरह खराब हो जाएगा और अमेरिका के शीराजा बिखरने के पूरे पूरे इम्कानात दिखाई दे रहे हैं, क्योंकि आप देखेंगे कि अमेरिका जिसे चाहे कब्जा करना चाहता है। ग्रीनलैंड, भाई वहां अमन पसंद लोग हैं, 55,000 वहां की आबादी है, आप ग्रीनलैंड पर कब्जा करना चाहते हैं और कहते हैं कि मैं ग्रीनलैंड को ताकत के बलबूते पर हासिल करूंगा या फिर खरीद लूंगा। अरे आप होते कौन है जो ग्रीनलैंड को खरीदेंगे? अगर आप इस तरह की हरकतें करेंगे, क्यूबा को धमकी आप दे रहे हैं और आपने वेनेजुएला को तबाह और बर्बाद करने का पूरा पूरा मंसूबा बना लिया है, तो ईरान के बारे में इस तरह मत सोचिए। ईरान वेनेजुएला कभी नहीं हो सकता और ईरानी जो हैं वो मर जाएंगे, लेकिन आपको मार कर मरेंगे, ये गारंटी दे रहा हूं मैं आपको। यकीनन देखिए, आप ग्रीनलैंड की बात कर रहे हैं। ग्रीनलैंड के वजीर आजम, डेनमार्क के वजीर आजम का पार्लियामेंट में एक बयान में देख रहा था, डोनाल्ड ट्रंप का उन्हें कॉल आया और वो कह रहे हैं कि मैं आपको खरीदना चाह रहा हूं। देखिए आप किस तरीके से गुफ्तगू कर रहे हैं। आप, मैं बोला ना, एक जैसा एक सनकी हुक्मरान जो है, वो हुक्मरान ना सिर्फ आप खुद की अपनी छवि जो है वो तो मुतासिरी है, खराबी है, परागंदा है, मुल्क की छवि को भी वो खराब करता है सनकी हुक्मरान। आपने डोनाल्ड ट्रंप ने वजीर आजम जो है डेनमार्क की, उन्हें कॉल करते हैं और कॉल करके कहते हैं कि मैं खरीदना चाह रहा हूं। तो उन्होंने दो टोक अंदाज में कह दिया कि ग्रीनलैंड जो है हमारा अटूट हिस्सा है, हम किसी को दे नहीं देते, जंग लड़ लेंगे, जंग लड़ लेंगे, मुकाबला कर लेंगे, शिकस्त होगी, जो भी होगा, जो भी फैसला होगा, और जंग के बाद जो भी नताइज बरामद होंगे वो बरामद ठीक है, उसको आप भी कबूल करेंगे, दुनिया भी कबूल करेगी। यहां पर जबरदस्ती के आपका मुसल्लत होना है। आप जहां क्यों रहे, आपकी नजर ग्रीनलैंड पे क्यों है? नेटो को, आप यूक्रेन को आपने तबाह कर दिया, नेटो मुमालिक में यूक्रेन को शामिल करने के हवाले से ले जाकर वहां पर नेटो का मरकज कायम किया, यूक्रेन को आप रूस के मुकाबले में जंग में झोंक दिया और वहां पर जंग चल रही है। तबाही सबसे ज्यादा जो नुकसान हुआ है अब तक वो यूक्रेन का हुआ है। और फिर अब जब ये सनकी हुक्मरान वहां पर आया, आने के बाद वो जो दस्तबरदार हो गया, हम किसी भी किस्म की हिमायत यूक्रेन की नहीं करेंगे। तो किस तरीके की पॉलिटिक्स कर रहे हैं आप देखिए, अमेरिका किसी मुल्क को ले जाकर यूक्रेन को ले जाकर नेटो मुमालिक में शामिल करने के हवाले से जंग में झोंक देता है। सदर तब्दील होता है, वो आगे कहता है कि हम आपकी किसी किस्म की मदद नहीं कर सकते। तो ये कर क्या रहे हैं आप देखिए, सनकी हुक्मरान, बार बार हम कह रहे हैं, सनकी हुक्मरान जो है वो सनकी हुक्मरान मुल्क के लिए खतरा हो जाएगा, सनकी हुक्मरान मुल्क के लिए तबाही का सबब बनेगा। और बिल्कुल आप अंदाजा कीजिए, बेशिराजा बिखर सकता है अमेरिका का, जिस तरह स्विट्जरलैंड यूनियन का शिराजा बिखर गया था। अमेरिका भी बहुत बड़ी ताकत होने का दावा करता है, सुपर पावर होने का दावा करता है, लेकिन मैं समझता हूं कि आज भी डोनाल्ड ट्रंप ख्वाब में तालिबान को देखकर हड़बड़ा कर उठ जाते होंगे, उन्हें नींद नहीं आती होगी। कम से कम ये सोचना चाहिए, तालिबान कोई बड़ी ताकत नहीं थी, लेकिन आपने देखा कि किस तरह अफगानिस्तान के तोरा बोरा को तालिबान ने अमेरिकी फौजियों का कब्रिस्तान बना दिया था। आप अंदाजा कीजिए कि अमेरिका ही नहीं बल्कि 40 तकरीबन नेटो के ममालिक को मिला दिया जाए तो 40 मुल्कों ने तालिबान का मुकाबला किया, तालिबान को हर तरह से तबाह बर्बाद करने की कोशिश की, अफगानिस्तान की ईंट से ईंट बजाने की कोशिश की। लेकिन आपने देखा कि किस तरह अमेरिकी सिपाही रात के अंधेरे में डर के मारे पैम्पर्स बनकर, यानी पैम्पर्स पहनकर निकला करते थे। अब अंदाजा कीजिए कि जो अमेरिकी फौजी पैम्पर्स बनकर निकला करते हैं तो इससे बड़ी जिल्लत अमेरिका की और क्या होगी। और अमेरिका जो अपने आप को सुपर पावर कहता था, जितने सिपाही अमेरिका के अफगानिस्तान में मुतय्यन थे, तैनात थे, वो आज मुख्तलिफ नफ्सियाती बीमारियों का शिकार है। उन्हें अब भी अफगानियों की शक्ल देखकर डर होने लगता है। तो बहरहाल नाज़रीन, आज अमेरिका तबाही के दाने पर खड़ा हुआ है और इसके लिए डोनाल्ड ट्रंप जिम्मेदार है। और आपको यही बता दूं कि डोनाल्ड ट्रंप के जो नायब है, यानी वाइस प्रेसिडेंट जेडी वेंस ने वाज़ेह तौर पर कहा है कि ईरान को पहले सिफारतकारी के जरिए समझाना चाहिए और उसके बाद फौजी ऑप्शंस का इस्तेमाल करना चाहिए। लेकिन डोनाल्ड ट्रंप है कि फौजी ऑप्शंस का इस्तेमाल पहले करना चाहते हैं और यह कहा जा रहा है कि आलिमी सतह पर कि मोसाद और खुद नेतन्याहू और इसराइल जो है अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप को पर दबाव डाल रहे हैं। पता नहीं उनके पास कौन सा उसका पेन ड्राइव है। तो बहरहाल नाज़रीन, एक बात जरूर है कि इसराइल और मोसाद के बारे में कहा जाता है कि वो ब्लैकमेल करने में अपना जवाब नहीं रखते और उनके ब्लैकमेल के नतीजे में हो सकता है कि डोनाल्ड ट्रंप अजीबोगरीब फैसले कर रहे हो। लेकिन अमेरिका में अब उनकी इंपीचमेंट की तैयारी, यानी मुआखजे की तैयारियां शुरू
शुरू हो चुकी हैं और अपोजिशन बहुत तनकीद कर रही है। हुकूक इंसानी के जो जहदकार हैं और रज़ाकाराना तंजीमें हैं वो तमाम की तमाम डोनाल्ड ट्रंप की खारजा पॉलिसी को लेकर काफ़ी परेशान हैं और कह रहे हैं कि ये शख्स अमेरिका का शीराज़ा बिखर सकता है। अब अंदाज़ा कीजिए कि किस तरह उन्होंने यानी जो इमिग्रेशन हुकाम है, एक रिपोर्ट आई है इस्माइल ज़बीहुल्लाह साहब, आपको बता दूं, उसमें वाज़ेह तौर पर कहा है कि डोनाल्ड ट्रंप की दूसरी मियाद के पहले साल के, अभी तो कंप्लीट नहीं हुआ, पहले साल के दौरान तकरीबन 1 लाख जो वीज़े हैं लोगों के वीज़े मनसूख कर दिए गए हैं और 55 लाख अफराद के वीज़ों का जायज़ा लेने का ऐलान किया गया है। कोई मामूली बात नहीं है। यकीनन देखिए रियाज साहब, ये जो पॉलिसी, वही तो हम कह रहे हैं, पॉलिसी, खारिजा पॉलिसी, हम देख रहे हैं अमेरिका की खारिजा पॉलिसी का नतीजा दाखिली मसाइल के में इजाफे का सबब बन रहा है। हिंदुस्तान की खारिजा पॉलिसी, ख़राब खारिजा पॉलिसी के नतीजे में दाखिली मसाइल जो है वो उरूज पर है, महंगाई वगैरह के मसाइल है। हम बारहा इस तरफ इशारा कर रहे हैं और हम आवाम को जो है ये बताने की कोशिश कर रहे हैं कि खारिजा पॉलिसी में आपकी नक़ाइस जो है वो दाखिली पॉलिसियों के लिए नुकसानदेह साबित होते हैं। अमेरिका का भी वही हाल हुआ है। हमने देखा बहुत सारे स्टूडेंट्स जो है अब वो उनका रुझान दूसरे ममालिक की तरफ, साउथ कोरिया की तरफ जा रहे हैं। साउथ कोरिया, ठीक है, आपका डेस्टिनेशन बने हुआ है। अब साउथ कोरिया की तरफ बच्चों का जो तो रागिब है, स्टूडेंट्स जो है रागिब है और टॉप का डेस्टिनेशन बना हुआ है। जिस तरीके से रियाज साहब ने कहा, कनाडा है, कनाडा के लिए वसाइल खुले हुए हैं, ऑस्ट्रेलिया है और बरतानिया है, लंदन वगैरह है, वहां पर वसाइल खुले हुए हैं। तो यकीनन देखिए आप, मुतबादिल बहुत है। अमेरिका का अगर वीज़ा बंद हो जाता है तो अमेरिका का अगर किसी को वीज़ा नहीं देने की धमकी अगर डोनाल्ड ट्रंप देते हैं या किसी को डिपोर्ट कर देने की धमकी देते हैं तो उसका रिस्क जो है, रोजगार खत्म होने वाला नहीं है, उसके तालीम हासिल करने के जराए खत्म होने वाले नहीं है। इसको समझना चाहिए। मैं बोला ना, आप देखिए एक औजी हरकत, एक उताने के हाथ में, अक्सर बोलते देखिए आप, वो उताने के हाथ में इख्तिदार आ गया का किस्सा है। तो उताने के हाथ में इख्तिदार आने की वजह से वो इस तरीके की हरकतें कर रहा है जो एक संजीदा शख्सियत को, एक संजीदा पॉलिटिशियन को, एक डिसिप्लिन पॉलिटिशियन को जेब नहीं देती। बिल्कुल आपने सही कहा। बहरहाल नाज़रीन, अब हम बात करते हैं हमारे मुल्क की, और जहाँ पर आप देखेंगे कि जहाँ पर अजीब गरीब फैसले किए जाते हैं वहाँ पर तबाही व बर्बादी आ जाती है। जहाँ पर अदालतों से भी इंसाफ नहीं मिलता तो फिर समझिए कि वहाँ तबाही व बर्बादी उस कौम का मुक़द्दर बन जाती है। हद तो ये है कि अदालतों पर दबाव और सरकारी इदारों पर दबाव जहाँ पर होता है तो वहाँ पर इंसाफ नहीं मिलता, और इंसाफ नहीं मिलता है तो जो जालिम है वो ज़ाहिरी तौर पर बहुत ताकतवर दिखाई देता है, लेकिन जब मजलूम उठता है तो फिर जालिम का नामो निशान मिटाकर रख देता है। हिंदुस्तान के भी हालात ऐसे दिखाई दे रहे हैं। अब खुद आप अंदाज़ा कीजिए कि हमारे मुशीर कौम सलामती अजीत दोवल के अब फिल वक्त काफ़ी चर्चे हैं, जिनके बेटे के बारे में एक बीजेपी के साबिक़ रुकन पार्लियामेंट ने कहा कि बड़ी बड़ी बातें करना छोड़ो, खुद तुम्हारा बेटा जो है वो बरतानवी शहरियत का हामिल है, ब्रिटिशर है, और आप कहते हैं कि हमारे आबा अजदाद ने अंग्रेज़ों से ग़ुलामी के लिए बहुत कुछ किया है, पहले अपने बेटे को हिंदुस्तान वापस बुलाओ और मुहिब वतन होने का सबूत दो। तो बहरहाल नाज़रीन, आपको बता दूं कि ये जो लोग हैं इस तरह की जो फैसले करते हैं, असल ये इनका जो दिमाग होता है ये ग़िज़ा नहीं खाते, गोबर खाते हैं और पेशाब पीते हैं। और आपको ये भी बता दूं कि क्या गाय का पेशाब और गोबर कुछ फ़ायदा पहुंचा सकता है? सिर्फ फ़ायदा पहुंचा सकता है यूरिया की तैयारी में, और आप अब अंदाज़ा कीजिए कि गोबर गैस जो होती है उसके ज़रिए ये फ़ायदा पहुंचा सकता है। लेकिन क्या गाय के गोबर और पेशाब से कैंसर ठीक हो सकता है? हरगिज़ ठीक नहीं हो सकता। और वैसे भी आपको बता दूं कि मध्य प्रदेश जहां पर बीजेपी की हुकूमत है तो वहां पर पंचगव्या रिसर्च प्रोजेक्ट शुरू किया गया था और कहा गया था कि गाय के पेशाब और गोबर के ज़रिए कैंसर की दवा तैयार की जाएगी, कैंसर का इलाज दरियाफ्त किया जाएगा। और इसके लिए तकरीबन 7 से लेकर 9 करोड़ रुपये तलब किए गए थे, लेकिन मोदी हुकूमत ने 3.5 करोड़ रुपये यानी मंजूर किए, ये कहा जा रहा है। लेकिन उसमें भी खुर्द-बुर्द हुआ है और 1,75,00,000 रुपये तो ऐसे ही आम चीज़ें खरीदने के लिए यानी हवाई सफ़र के लिए, फ़िज़ाई सफ़र के लिए वो खर्च कर दिए गए और तहक़ीक़ के ठोस नताइज बरामद नहीं हुए। नाज़रीन, एक मामूली इंसान भी अगर एक छोटे से बच्चे से भी कहा जाए कि भाई वहाँ गाय का पेशाब ज़रा उधर आप बुरहना पा यानी नंगे पैर चलकर दिखाओ, तो वो कहेगा कि मैं इस गंदगी में नहीं चल सकता। सिर्फ चलने की बात कर रहा हूँ। ये जो दरिंदे हैं, अजीब व गरीब लोग हैं, समझने नहीं आता। ये गोबर खाने की बात करते हैं, गोबर खिलाने
کھانے کی بات کرتے ہیں، پیشاب پینے کی بات کرتے ہیں، ارے بے شرمی کی حد ہو گئی ہے. کبھی کبھی سائنس اور ٹیکنالوجی کی طرف بھی آؤ. ہندوستان کوئی معمولی بات نہیں ہے. ارے آریہ بھٹ کو تو یاد کرو تم، آریہ بھٹ کون تھا یہ تو معلوم کرو. تو بہرحال کہنے کا مطلب یہ ہے کہ جہاں تک گائے کا گوبر اور پیشاب کا سوال ہے تو بتا دوں کہ انسانی صحت کے لیے بہت ہی خطرناک چیز ہے، اور اس میں آپ کو بتانا ضروری ہے کہ بہت ہی خطرناک بیکٹیریا پائے جاتے ہیں. ای کولی جو ہے وہ بہت ہی خطرناک ہوتا ہے. سیلمونیلا جو ہے وہ بیکٹیریا وہ انتہائی انسانی جسم کے لیے بہت ہی ڈینجر ثابت ہوتا ہے. اس طرح لیسٹیریا اور کلوسٹریڈیم جو ہے وہ بھی بہت ہی خطرناک بیکٹیریا ثابت ہوتے ہیں. پیراسائٹ ہے، وائرس ہے، ارے کیا ہے بھئی، یہ سمجھ نہیں آتا. سنگین انفیکشن، سیویئر انفیکشن کا باعث بنتے ہیں. یقیناً دیکھیے یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے تعلیم واٹس ایپ یونیورسٹی سے حاصل کی ہے. اور دیکھیے آپ ارے ایم بی بی ایس کے جو سیٹس ہے بڑھانے کی بجائے ایم بی بی ایس کالجز کو بند کر رہے ہیں یہ لوگ. ویشنو دیوی کالج کا، اب جموں کشمیر کا اگر میڈیکل کالج کی ہم بات کریں گے تو دنیا کی یہ ایسی قوم ہے جو گوبر اور پیشاب سے کینسر کی دوا بنانے والی جو قوم ہے، یہ ایسی قوم ہے کہ ایک تعلیمی ادارہ بند ہونے پر خوشی منا رہی ہے. تو اس قدر یہ لوگ ہیں. یہ واٹس ایپ یونیورسٹی کے اسٹوڈنٹ ہیں، اور یہاں پر دیکھیے سائنس اور ٹیکنالوجی یہی تو چاہ رہے ہیں کہ یہ وہ ہندوستان میں ہمیں لے جانا چاہ رہے ہیں جہاں پر جو منوسمرتی کی بنیاد پر فیصلے لیے جاتے تھے. گائے کا گوبر ٹھیک ہے آپ کے لیے مقدس ہوگا، کسی مذہب کے ماننے والے کے لیے گائے کا گوبر اور گائے کا پیشاب مقدس ہوگا، ٹھیک ہے آپ اس کو مقدس مانیں اور اس کا استعمال کریں. آپ کی ہماری طرف سے آپ کو پوری اجازت ہے، آپ پوری خوشی کے ساتھ اس کا استعمال کریں. مگر یہ جو فیصلے اس طریقے کے فیصلے کر کے، اس طریقے کے ایکسپیریمنٹ کر کے، اس طریقے کے تجربات کے ذریعے سے لوگوں کو جو ہے مصیبت میں نہ ڈالیں. دیکھیں ہر آدمی کا اپنا عقیدہ ہوتا ہے، ہر آدمی کا اپنا مذہبی آزادی جو ہے، مذہبی آزادی دی گئی ہے. ہر مذہب میں صفائی کو ترجیح دی گئی ہے. آپ صفائی کے بجائے گندگی کی طرف آپ قوم کو لے جا رہے ہیں، ملک کو لے جا رہے ہیں، اپنے ماننے والوں کو لے جا رہے ہیں. گائے مقدس جانور ہے آپ کا، آپ کیوں نہیں کرتے کہ پورے ہندوتوا والے مل کر جو ہے وزیر اعظم نریندر مودی سے اس بات کا مطالبہ کیوں نہیں کرتے گائے کو ایک قومی جانور بنا دیں؟ ایکسپورٹ کر رہے ہیں بھائی. آپ یہ مطالبہ آپ کر لیں. آپ گائے کے گوبر اور گائے کے پیشاب کا استعمال کے ذریعے کینسر کی دوا بنانے کے سے پہلے سب سے پہلے آپ پورے میں ہندوتوا کے جتنے ہم مسلمان بھی آپ کے ساتھ آئیں گے، پوری ٹولی کے ساتھ، ہم گروہ کے ساتھ مل کر آپ کے ساتھ آئیں گے، احتجاج کریں گے اس کے اوپر. میں دعوت دیتا ہوں سیاست ٹی وی کے اس پلیٹ فارم سے تمام ہندوتوا جو تنظیمیں ان کو میں دعوت دیتا ہوں، گائے کو قومی جانور، قومی مویشی بنانے کے لیے ایک تحریک شروع کریں. اس کے لیے ہم آپ کا ساتھ دیں گے. آپ دیکھیے گائے کا گوشت جو ہے سب سے زیادہ ایکسپورٹ کرنے والی کمپنیز جو ہے وہ غیر مسلموں کی ہے، جن سے چندہ وزیر اعظم نریندر مودی لیتے ہیں، الیکٹرل بانڈز کی شکل میں لیتے ہیں، کیش کی شکل میں لیتے ہیں. تو آپ پولیٹکس الگ کر دی گئی ہے. یہی تو ہمارے ادھو ٹھاکرے جو ہے وہ مہاراشٹر میں یہی تو کہہ رہے ہیں کہ نقلی ہندوتوا کے نام پر خالی حکومت کرنے کے لیے ہندوتوا کا استعمال کر رہے ہیں. تو گائے کے گوبر سے، پیشاب سے جو بھی نتائج نکل کر سامنے آئیں گے یہ خطرناک نتائج ہوں گے، انسانی صحت کے لیے یہ مضر ہوں گے، کیونکہ گندگی سے کوئی دوا بننے کا امکان قطعی نہیں ہے. ارے ویسی بات ہے بندہ سی چیز ہے، گندگی سے تعفن پھیلتا ہے، گندگی سے ماحول خراب ہوتا ہے اور فضا خراب ہو جاتی ہے، آلودگی بڑھ جاتی ہے. یہ تو کم از کم ذرا سا عقل ہونی چاہیے. کتنی شرم کی بات ہے کہ سارے دنیا میں ہندوستان کا مذاق اڑایا جا رہا ہے. ارے میرے بھائی اگر آپ کو گوبر کھانا ہے تو کھائیے، ہمیں کوئی اعتراض نہیں ہے، کیونکہ یہ ہندوستان ہے. ہندوستان ایک سیکولر ملک ہے، ایک جمہوری ملک ہے، ہر کسی کو آزادی ہے. لیکن دوسروں کی پلیٹ پہ مت دیکھیے کہ کیا پڑا ہے. معاف کرنا ریاض صاحب، یہ کہا جا رہا ہے عالمی سطح پر، یہ کہا جائے گوبر بھکت پکارے جا رہے ہیں، گوبر بھکت پکارے جا رہے ہیں. اور آپ اندازہ کیجئے کہ حیدرآباد میں ایک محاورہ ہے، حیدرآبادی لہجے میں ایک محاورہ ہوتا ہے، کیا اس کے ذہن میں گوبر بھرا ہوا ہے، کیا یہ کھانا کھا رہا ہے یا گوبر کھا رہا ہے، یہ سوچا جاتا ہے اگر وہ بے وقوفی کرتا ہے تو. آپ اندازہ کیجئے. اور دوسری اہم بات یہ کیجئے، جسٹس کاٹجو آپ اندازہ لگائیے کس کا طرح یعنی وسیع الذہن، وسیع القلب ہے، یعنی براڈ مائنڈڈ ہے. تو انہوں نے کہا تھا کہ کیا آپ ایک جانور کو ماں بناتے ہیں، ایک جانور کو باپ بناتے ہیں، اس طرح کی بات انہوں نے کہی تھی. انہوں نے کہا تھا کہ میں تو بیف کھاتا ہوں، انہوں نے واضح طور پر کہا. اور شمال مشرقی ریاستوں
में बीफ खाया जाता है, गोवा में बीफ खाया जाता है जहां बीजेपी की हुकूमत है, कि इनमें हिम्मत का हिस्सा नहीं होती कि वहां पर बीफ पर पाबंदी आयद करे। मैं तो समझता हूं कि सारे हिंदुस्तान में बीफ पर पाबंदी आयद कर दी जाए, और एक्सपोर्ट जो हो रहा है ब्राजील के बाद सेकंड टॉप एक्सपोर्टर जो है बीफ का वो हिंदुस्तान है, और नरेंद्र मोदी को हुकूमत को उसका क्रेडिट जाता है, और इसके लिए तो नरेंद्र मोदी हुकूमत की जबरदस्त सताइश की जानी चाहिए। ये जितने भी हिंदुत्व के और सनातन धर्म के जो नाम के साथ जो इस्तेसाल कर रहे हैं लोगों के जहनों में गोबर भर रहे हैं, उनको ये चाहिए कि ये जो बीफ एक्सपोर्ट्स हो रहा है और सेकंड पोजीशन पर हिंदुस्तान आ गया है, हुकूमत से सवाल करे क्या इसमें हिम्मत है। इवन आप योगी आदित्यनाथ से ये मैं सवाल कर रहा हूं, और आप देखेंगे जितने बीजेपी कायदीन है उनसे ये सवाल है क्या उनमें हिम्मत है कि, और हिंदुत्व की जो तंजीम है क्या उनमें हिम्मत है कि मोदी को ये जो बीफ एक्सपोर्ट हो रहा है दुनिया के मुख्तलिफ ममालिक में उससे रोक सकें। नई इस्तिलाह लेके आए बीजेपी के कायदीन जो है, वो हंसी आ रही थी मुझे आपके नॉर्थ ईस्ट में शुमाल मशरकी रियासतों में गाय के गोश्त के इस्तेमाल पर किरण रिजिजू ने बाज़ाब्ता ये कहा कि मैं इस्तेमाल करता हूँ, गाय का गोश्त मैं खाता हूँ, और गोवा में जो है वहां पर बाज़ाब्ता बेचा फरोख्त किया जाता है गाय का गोश्त। लेकिन एक नई इस्तिलाह बीजेपी वालों ने लाई है, नया टर्म निकाला है कमाल, लेकिन जो सफेद चमड़ी वाली गाय होती है वो गाय है, और जी वो गाय होती है, और बाकी के जो मतलब दूसरे कलर की जो गाय है वो नहीं, उसको मिथुन करार दिया है। मिथुन, अरे बीजेपी के तर्जुमान, मैं ये छिछोरों का नाम लेना भी मुझे पसंद नहीं है रियाज साहब। अरे इनको थोड़ी सी शर्म नहीं आती? बीजेपी के तर्जुमान, एक तर्जुमान है वो चड्डी पहनकर अक्सर टीवी चैनलों पर बैठते हैं, वो ये कह रहे थे कि मिथुन जो है वो गाय है, उसको आप खा सकते हैं। तो अगर मुसलमान मिथुन का एक्सपोर्ट कर रहे हैं तो उन्हें क्यों रोक कर मारा जा रहा है? अगर उसी मिथुन का इस्तेमाल अगर उत्तर प्रदेश के मेरठ में अगर कोई अखलाक अगर उसी मिथुन का इस्तेमाल अगर करते हैं, जुनैद अगर उसी मिथुन का इस्तेमाल करते हैं, तो उन्हें मारा काटा क्यों जा रहा है? ये सवाल है। अगर आप किरण रिजिजू मिथुन खाते हैं तो उनको आजादी है, अगर सैयद इस्माइल ज़बीउल्लाह या सैयद मोहम्मद रियाज अहमद अगर मिथुन खाते हैं तो उन्हें आजादी नहीं है, उन्हें मारा जाता है, मॉब लिंचिंग का निशाना बनाया जाता है। भाई मैं तो मिथुन नहीं कह सकता, मिथुन का हाल मगरबी बंगाल में किस कदर बुरा हो रहा है, उसकी हालत क्या है आप अच्छी तरह देख सकते हैं। बेचारे के बेटे पर रेप का इल्जाम आयद किया गया, फिर उसे फंसाया गया तृणमूल कांग्रेस से, फिर उसे बीजेपी में शामिल किया गया। ये मिथुन है, हम नहीं कह सकते भाई, इंसान आदमखोर तो नहीं हो सकते। बहरहाल नाज़रीन, आपको बता दूं कि जहां तक मिथुन हो या बीफ हो, मोदी हुकूमत का मुआखज़ा करना चाहिए, मोदी हुकूमत का इम्पीचमेंट करना चाहिए। आज जो हमारे हिंदू भाई उठ खड़े होते हैं, जो फिरका परस्त तंजीमें जो उठ खड़ी होती हैं, विश्व हिंदू परिषद, बजरंग दल, क्या इनमें दम है? अगर इनमें दम है तो फिर रोक के बताओ कि एक्सपोर्ट क्यों हो रहा है। $4.5 बिलियन का गोश्त एक्सपोर्ट किया जा रहा है, गाय का गोश्त। अब क्यों नहीं रोकते उसको? आप में हिम्मत क्यों नहीं है? ये देखने वाली बात है। अगर दम है तो रोक कर बताओ, अगर दम नहीं है तो समझो कि तुम बुज़दिल हो, तुम बेहिस हो, तुम मुजरिम हो, क्योंकि तुम एक जानवर के काटने को और जानवर के गोश्त के एक्सपोर्ट को फरोग देने में अहम किरदार अदा कर रहे हो। ये सवाल करो मोदी हुकूमत से, अगर करना है तुम्हारे में दम हो तो। लेकिन तुम में दम नहीं है, तुम में सिर्फ और सिर्फ मजहब की बुनियाद पर तुम लोगों को लड़ाते हो, तुम हिंदुस्तान को तबाह व बर्बाद करने पर तुले हुए हो। बहरहाल नाज़रीन, आपको बता दूंगा, गाय का पेशाब और गोबर खाने वालों को मैं ये बताता हूं कि ये बहुत ही खतरनाक चीज है। ये मैं नहीं कह रहा हूं, बल्कि जाके डॉक्टर से मुलाकात करो आप। इवन सीवियर इन्फेक्शन ये पैदा होता है जिसमें तबाही और बर्बादी आती है। दूसरी अहम बात ये बताई जा रही है कि बच्चे पैदा करने की सलाहियत भी इससे खत्म हो जाती है। तो अब अंदाजा कीजिए, क्या नरेंद्र मोदी हो या दूसरे जो लोग हैं, और खास तौर पर जो भक्त है और जो ये कहते हैं कि मुसलमानों की आबादी बढ़ रही है, तो बनी शंकर अय्यर का जवाब उनके लिए बहुत अहम है। उन्होंने कहा कि ये जो दरिंदे हैं 84% को 14% से डरा रहे हैं। अरे मेरे भाई, क्या हिंदू इस कदर बुज़दिल हो गए हैं? 84% हिंदू है, 14% मुसलमानों से डर रहे हैं। ये सोचने वाली बात है। हमारे जो हिंदू भाई है वो बिल्कुल अच्छे लोग हैं, हमारे इस्माइल ज़बीउल्लाह साहब, यकीन मानिए उनमें इतना प्यार है, इतनी मोहब्बत है। ये जो दरिंदे हैं उन्हें बार बार जहर भर रहे हैं उनके जहनों में। यकीनन देखिए, नफरत ये बारहा कहा जा रहा है रियाज साहब कि भाई आप 83-84% हिंदुओं को 12-14% मुसलमानों से डरा रहे हैं। तो आप डराने का अब यही हो रहा है। ये कह रहे हैं कि अक्सर मैं ये मीम्स देख रहा हूँ, पिछले एक हफ्ते से मुसलसिल मेरी नजर से गुजर रहे हैं। कोई कह रहा है कि ठीक है भाई, वजीर आजम हिंदू है,
اور پھر بھی ہندوؤں کو خطرہ ہے تو مسلمان کو وزیر اعظم بنا دیں گے، لہذا خطرہ ٹل جائے گا، بالکل یقیناً۔ یہ تو یقیناً یہ ایک تجربہ کر کے دیکھ سکتے ہیں، کسی مسلمان کو وزیر اعظم بنا کر خطرہ ٹل جائے گا۔ تو 83-84% کو 14-15% مسلمانوں سے 16% مسلمانوں سے ڈرانے کا کام کیا جا رہا ہے، یہ صرف سیاست کا حصہ ہے۔ ہم بارہا یہ کہہ رہے ہیں مسلمانوں نے 600 سال تک اس ملک پہ حکومت کی، مگر اس ملک کو اسلامی جمہوریت بنانے کی کوشش انہوں نے نہیں کی۔ انہوں نے یہی کہا کہ ہمارے جو حکمران، ہمارے جو ہندو مسلم حکمران گزرے، ان کے لیے ہندو اور مسلمان دونوں اپنی دو آنکھ کے برابر تھے۔ تمام کے ساتھ انہوں نے انصاف کیا۔ اکبر بادشاہ کی بات اگر کریں گے تو محصولات جو آئے تھے یہ تیرتھ یاترا پر، اس کو ختم کرنے کا کام اکبر نے کیا تھا۔ جی ریاست بالکل۔ بہرحال ناظرین، آپ کو بتا دوں کہ جہاں تک بیف کے بارے میں ہم بات کر رہے تھے تو آپ کو بتا دوں کہ اورنگزیب وہ واحد مغل حکمران تھے جنہوں نے بیف پر پابندی عائد کر دی تھی۔ ایسے حکمراں ہوتے ہیں مسلم حکمراں، اگر اب دیکھتے ہیں کہ تاج محل بنا دیا، لال قلعہ بنا دیا، فلاں بنا دیا، فلاں بنا دیا، ہندوستان کو سجا دیا، لیکن انہوں نے کبھی یہ نہیں کہا کہ جاؤ جا کے ہندوؤں کو مسلمان بناؤ۔ اگر ہندوؤں کو مسلمان بنائے تھے تو آج 142 کروڑ میں سے آپ کو بتا دیں کہ 90 کروڑ ہندو کیسے باقی رہتے۔ یہ سوچنے والی بات ہے، ذرا سا سوچئے، سوچ کر فیصلہ کیجئے۔ یہ لوگ، یہ جو درندے ہیں، یہ فرقہ پرست درندے ہیں، ملک دشمن درندے ہیں، یہ انگریزوں کے چھوڑے ہوئے ایجنٹ ہیں، جو پھر انگریزوں کا جو ایجنڈا ہے ڈیوائڈ اینڈ رول کی جو پالیسی تھی اسے اپنائے ہوئے ہیں، اور یہ مذہبی خطوط پر ملک کو تقسیم کرنے کے خواہاں ہے۔ ویسے بھی ناظرین، آپ کو بتا دوں کہ آج عالمی طاقتیں، خاص طور پر امریکہ کی ہندوستان پر نظر ہے۔ امریکہ یہ برداشت نہیں کر رہا ہے کہ ہندوستان ترقی کرے، اور امریکہ کو ڈر ہے کہ پھر کانگریس آ جائے گی تو پھر ہندوستان ترقی کرے گا۔ تو اس طرح کے جو حالات ہیں وہ خراب کیے جا رہے ہیں انٹرنیشنل لیول پر، اور آپ اس بارے میں اسرائیل کا کردار کو نظر انداز نہیں کیا جا سکتا۔ بہرحال ناظرین، ہم چلتے ہیں مہاراشٹر سے خبر آ رہی ہے ادھو ٹھاکرے جو شیو سینا کے سربراہ ہیں، اور آپ کو یہ بتا دوں کہ انہوں نے کہا کہ بی جے پی جو بار بار کہتی ہے نیشن فرسٹ، انڈیا فرسٹ، تو آپ کو بتا دوں کہ انہوں نے بہت ہی اچھی بات کہی ہے۔ کوائننگ آف ورڈز کہا جاتا ہے انگریزی میں اصطلاح کو بدلنے کے عمل کو، تو کوائننگ آف ورڈز انہوں نے ایک اصطلاح گھڑی ہے اور کہا کہ بی جے پی جو کہتی ہے نیشن فرسٹ، وہ نہیں، اسے وہ نعرہ بدل دینا چاہیے، غنڈہ اور چور پہلے ہونا چاہیے، یعنی غنڈہ اور چور فرسٹ ہونا چاہیے، یہ بات کہی ہے۔ تو اب یہ غنڈہ کون ہے، چور کون ہے، اب اندازہ لگائیے کس کی طرف اشارہ ہے۔ ہم دو، ہمارے دو کی بات تو نہیں کر رہے ہیں ادھو ٹھاکرے۔ اور ویسے بھی ناظرین، آپ کو بتا دوں کہ انہوں نے واضح طور پر کہا کہ بی جے پی زبان کی بنیاد پر، لسانی اور مذہبی کی بنیاد پر عوام کو تقسیم کر رہی ہے، ماحول کو خراب کر رہی ہے۔ آپ اندازہ کیجئے کہ ان کا جو سابق خلیف ہے وہ اس طرح کی بات کہہ رہا ہے، تو تمام جو ہمارے ہندو بھائی ہیں انہیں بھی غور کرنا چاہیے۔ یقیناً غور کرنا چاہیے۔ مہاراشٹر کی پولیٹکس کا جو سطح ہے وہ دن بدن گھٹتی جا رہی ہے۔ اکوٹ سے اس کی شروعات ہوئی، اکوٹ میں بی جے پی اور ایم آئی ایم نے مل کر وہاں پر جو ہے کاؤنسل قائم کیا، اور کانگریس کا بھی وہی حال رہا۔ جی، کانگریس بھی اس میں حصے دار رہی۔ یہی چیزیں جو ہے، انہی چیزوں کو لے کر جو ہے مسلسل ادھو ٹھاکرے اور راج ٹھاکرے بی جے پی کو نشانہ بنا رہے ہیں۔ ان کا یہ کہنا ہے کہ بی جے پی جو ہے وہ، ان کا جو ہندوتوا ہے وہ فرضی ہندوتوا ہے، اقتدار کا ہندوتوا ہے، وہ اقتدار کے لیے ہندوتوا کا نعرہ لگا رہے۔ ریاست کل ہی کی بات ہے، پونے میں کچھ ہورڈنگز لگائے گئے تھے، این سی پی کی جانب سے وہ ہورڈنگز لگائے گئے تھے مکھیہ منتری لڑکی بہن اسکیم کے۔ تو مکھیہ منتری لڑکی بہن اسکیم کی حمایت جو ہے، اس کا جو بھی تشہیر ہے اس کی، وہ تشہیر کے متعلق کچھ ہورڈنگز لگائے گئے تھے۔ حالانکہ مہاراشٹر میں جو ہے حکومت جو ہے، این سی پی، اجت پوار، بی جے پی اور پھر ایکناتھ شنڈے کی جو شیو سینا ہے، یہ تینوں نے مل کر وہاں پر وہ حکومت چلا رہے ہیں۔ تو حالانکہ حکومت کا حصہ ہونے کے باوجود بھی دیویندر فڈنویس نے وہ ہورڈنگ کو لے کر این سی پی کو نشانہ بنایا، اجت پوار کی این سی پی کو نشانہ بنایا۔ تو اس قسم کی پالیٹکس جو ہے وہ مسلسل مہاراشٹر میں دیکھنے کو مل رہی ہے۔ مہاراشٹر میں اقتدار حاصل کرنے کے لیے سیاسی سطح سے نیچے گر کر جو ہے وہ اقتدار یہ کیمپین چلا رہے ہیں، خواہ وہ بی جے پی ہو، این سی پی ہو، اجت پوار کی، ایکناتھ شنڈے کا دھڑا ہو، شیو سینا کا ہو۔ بہرحال ناظرین، اس کے ساتھ ہم اپنا پروگرام خاص خبریں اختتام کو پہنچاتے ہیں۔ اب میں میزبان محمد ریاض احمد اور میرے ساتھی سید اسماعیل ذبیح اللہ کو اجازت دیجیے۔ انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی، پھر بات ہوگی، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔ اللہ حافظ۔